राउंड टीवी के मुआज़्ज़ज़ दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों पाकिस्तान और अमेरिका के हालिया तनाव पर बात करने से पहले हम पाक अमेरिका दोस्ती और सदर ट्रंप के माजी में पाकिस्तान से मुतअल्लिक हर्ज़सरायों का सरसरी जायजा लेते हैं ताकि ये बात समझने में आसानी रहे कि इस तनाव के असल मुहर्रिकात क्या है। नाज़रीन पाकिस्तान ने इब्तिदा ही से मगरबी ममालिक खसूसन अमेरिका के साथ ताल्लुकात कायम करने पर खासी तवज्जो दी और बहुत से मौकों पर अमेरिका के फ्रंटलाइन स्टेट का किरदार अदा किया। इनका सबसे बड़ा सबब क़याम पाकिस्तान के वक्त बल्कि उससे कबल नई दिल्ली के ऐसे मज़मूम आज़ायम थे जिनसे नवजायदा मुमलिकत को मिटाने के खतरात बिल्कुल वाज़ेह थे। लिहाजा इन ताल्लुकात का मकसद दुश्मन पड़ोसी मुल्क को यह पैगाम देना था कि नई मुमलिकत तन्हा नहीं है और अगर कोई आजमाइश का वक्त आया तो उसकी इतिहादी शाना बशाना नजर आएगी। दूसरी जानिब सोवियत यूनियन और भारत के बढ़ते हुए ताल्लुकात के बायस अमेरिका के लिए भी इसके सिवा कोई चारा नहीं था कि वो खित्ते में असर और रसूख का तवाजुन बरकरार रखे और पाकिस्तान से दोस्ती इस्तेवार करे। तारीख गवाह है कि पाकिस्तान ने पिछले 71 बरसों में अमेरिका के साथ दोस्ती का पूरा हक अदा किया और हर आजमाइश और मुश्किल की घड़ी में उसका साथ दिया। जब 1979 में रूसी अफवाज अफगानिस्तान में दाखिल हुए तो पाकिस्तान ने रूस के खिलाफ जंग में अपने कौमी मफादात को कुर्बान करके अमेरिका के डिक्टेशन पर अमल किया और अमेरिका की फ्रंटलाइन स्टेट का किरदार अदा किया जिसकी वजह से पाक रूस ताल्लुकात खराब हुए। इसके बरक्स इस हकीकत से भी राह फरार मुमकिन नहीं है कि 1965 और 1971 की जंगों में पाकिस्तानियों को अपने दोस्त मुल्क के हवाले से सख्त मायूसी का सामना हुआ। हालांकि इस आजमाइश की घड़ी में ढेरों उम्मीद वाबस्ता थे। रूस से अबतर हुए ताल्लुकात बाद अजा पाकिस्तान के मशरिकी बाजों को काटने के भारत या अजायम में रूस की आनत का सबब ठहरे। इस वाकये का अफसोसनाक पहलू ये था कि इस्लामाबाद को दोस्त मुल्क एक बहरी बेड़ा भेजने का तसल्लिया दी जाती रही जो आज तक पाकिस्तान की किसी बंदरगाह पर नहीं पहुंची और यूं मशरिक पाकिस्तान का सकूत हो गया यानी वह पाकिस्तान से अलग हो गया। तारीख इस बात का भी गवाह है कि वाशिंगटन ने कई बार मसले कश्मीर के पुरअमन हल की यकीन दहानियां और वादे किए जो आज तक पूरे नहीं किए। यहां तक कि अमेरिका ने मुतअद्दिद बार हमारी फौजी और इक्तिसादी इमदाद बंद की। इन तमाम हकायक के बरक्स पाकिस्तान ने हमेशा अपनी दोस्ती का हक बराबर अदा किया और 9/11 के वाकयात के बाद पाकिस्तान ने दहशतगर्दी के खिलाफ अमेरिका की जंगी मुहिम में एक बार फिर फ्रंटलाइन स्टेट का किरदार अदा किया और आवामी जज्बात को कुचल कर अफगानिस्तान पॉलिसी पर यूटर्न लिया जिसका खमियाजा पाकिस्तान ने बारी जानी और माली नुकसान की सूरत में बर्दाश्त किया। पाकिस्तान की इन कुर्बानियों को अमेरिका ने कभी खुली दिल से तस्लीम नहीं किया और जहां तक सदर ट्रंप की बात है तो उन्होंने सदारत की कुर्सी संभालने से कबल 2012 में एक चैनल को इंटरव्यू देते हुए कहा था कि उसामा बिन लादन को पना देने के लिए पाकिस्तान को तमाम दुनिया से मुआफी मांगनी चाहिए। फोकस न्यूज को दिए गए इंटरव्यू में उनका कहना था कि अमेरिका के 10,000 फौजी अफगानिस्तान में रहनी चाहिए क्योंकि अफगानिस्तान पाकिस्तान का हमसाया है जो कि एक न्यूक्लियर ताकत है और इसका कंट्रोल करना बहुत लाजमी है। इसी तरह CNN को दी गई एक इंटरव्यू में उनका कहना था कि पाकिस्तान का एटमी हथियारों का प्रोग्राम एक अहम मसला है और हमें चाहिए कि सूरत हाल पर बेहतर कंट्रोल हासिल करें। मार्च 2016 में लाहौर में ईस्टर के त्यौहार के मौके पर मसीही भाइयों पर दहशतगर्दी के हमले में 70 से ज्यादा हलाकतों पर ट्रंप ने ट्वीट किया और कहा इस मसले का हल सिर्फ मेरे पास है। इंतखाबी मुहिम के दौरान उन्होंने कहा था कि पाकिस्तान दुनिया का खतरनाक तरीन मुल्क है जिसको कंट्रोल करने के लिए भारत को हरकत में लाना होगा। मैं इस सिलसिले में फौरन बात शुरू करूंगा। एक और बयान में ट्रंप का कहना था कि पाकिस्तान नीम गैर मुस्तहकिम मुल्क है और दहशतगर्दों का ठिकाना है। जनवरी 2017 में सदारत की कुर्सी पर जमा होने के बाद तवक्कु यही थी कि इल्जाम तराशियों का यह सिलसिला वक्फे से जारी रहेगा। उसने मार्च 2017 में यह तजवीज पेश की
کہ امریکی بجٹ میں شامل ان رقوم میں کمی لائے جائے جو اتحادی ممالک کو بطور امداد فراہم کی جاتی ہے، یعنی 2016 اور 2017 کے بجٹ میں افغانستان، اسرائیل اور پاکستان کے لیے بلا ترتیب 4.7 ارب ڈالر، 3.1 ارب ڈالر اور 742 ملین ڈالر کی امداد مختص کی گئی تھی۔ ناظرین، یہاں یہ بات بھی واضح رہے کہ امریکہ پاکستان کو جو مالی امداد فراہم کر رہا ہے اس کا تعلق زیادہ تر افغانستان میں جاری امریکی آپریشنز کے لیے سہولت کاری کی فراہمی ہے۔ اس سال کے آغاز میں انہوں نے اپنے ایک ٹویٹ میں کہا تھا کہ امریکہ نے گزشتہ 15 برسوں میں پاکستان کو 33 ارب ڈالر بطور امداد دے کر بے وقوفی کی، جبکہ انہوں نے ہمیں سوائے جھوٹ اور دھوکے کے کچھ نہیں دیا۔ گزشتہ اتوار کو امریکن صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ جب پاکستان میں ہر کسی کو معلوم تھا کہ اسامہ بن لادن فوجی اکیڈمی کے قریب رہتے ہیں اور ہم انہیں سالانہ 1.3 ارب ڈالر امداد دے رہے ہیں، اب ہم یہ امداد نہیں دے رہے کیونکہ وہ ہمارے لیے کچھ نہیں کرتے۔ اس قسم کے بیانات امریکہ کی جانب سے ماضی میں بھی سامنے آتے رہے ہیں اور موجودہ صورتحال میں یہ بیان آنا کوئی اجنبی کی بات نہیں ہے، کیونکہ پاکستان کی نو منتخب حکومت کی پالیسیوں کا جھکاؤ برادر اسلامی ممالک اور چین اور روس کی جانب زیادہ رہا ہے۔ پاکستان کی طرف سے حالیہ بیان پر جو رد عمل سامنے آیا اس سے یہ اندازہ لگانا کوئی مشکل کام نہیں ہے کہ نیا پاکستان اپنی خارجی پالیسی کو اثر نو مرتب کرے گا۔ وزیراعظم پاکستان عمران خان نے امریکن حکومت اور ٹرمپ کو آڑے ہاتھوں لیا اور اپنی اہمیت کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان کا 9/11 سے کوئی تعلق نہیں تھا، لیکن اس کے باوجود پاکستان نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں امریکہ کا ساتھ دینے کا فیصلہ کیا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ اس جنگ میں پاکستان نے 75,000 افراد کی قربانی دی اور 123 ارب ڈالر کا نقصان ہوا، جبکہ اس بارے میں امریکی امداد محض 20 ارب ڈالر کی ہے۔ اس جنگ سے نہ صرف قبائلی علاقے تباہ ہوئے بلکہ جنگ نے عام پاکستانی شہریوں کو بھی متاثر کیا۔ انہوں نے امریکہ کو یاد دلایا کہ پاکستان آج بھی امریکی افواج کو اپنی زمینی اور فضائی راستوں کا استعمال کرنے کی اجازت دے رہا ہے۔ وزیراعظم کے اس بیان پر صدر ٹرمپ کا ٹویٹ سامنے آیا جس میں ان کا کہنا تھا کہ ہم پاکستان کو اربوں ڈالر اب اس لیے نہیں دیتے کیونکہ وہ پیسے لیتے ہیں لیکن کچھ کرتے نہیں ہیں۔ پاکستان نے ٹرمپ کی جانب سے لگائے جانے والے پے در پے الزامات کو مسترد کیا اور امریکی نظم الامور کو طلب کر کے اپنا احتجاج ریکارڈ کیا۔ پاکستانی فوج کے ترجمان میجر جنرل اصف غفور نے جنرل قمر جاوید باجوہ کے حوالے سے ایک ٹویٹر پیغام میں لکھا کہ دنیا کو اس بات کا احساس ہونا چاہیے کہ پاکستان نے عسکری، معاشی، سیاسی اور سماجی لحاظ سے انتہائی زیادہ قیمت چکائی ہے اور ہم افغانستان میں امن کے لیے کوشاں رہیں گے، تاہم پاکستان کا وقار اور تحفظ سب سے اولین ترجیح ہے۔ امریکی صدر کی حالیہ الزام تراشیوں کا واحد مقصد پاکستان کی نئی خارجی پالیسیوں پر اثر انداز ہونا ہے، کیونکہ 25 جولائی کے انتخابات کے نتیجے میں بننے والی نئی حکومت اس بات کا عندیہ دے چکے ہیں کہ پاکستان کی خارجی پالیسی کو اثر نو تشکیل دیا جائے گا، اور اس سلسلے میں وزیراعظم عمران خان قلیل المدت میں 2 مرتبہ سعودی عرب اور 1 مرتبہ چین اور متحدہ عرب امارات کا دورہ کر چکے ہیں۔ چین کے وزارت خارجہ نے متعدد بار امریکہ کے پاکستان کے بارے میں بے بنیاد اور بلا جواز الزامات پر اپنے رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان جنوبی ایشیا کا ایک اہم ملک ہے، پاکستان خطے میں امن اور سلامتی، اقتصادی اور معاشی ترقی اور عوامی خوشحالی کا ضامن ہے، اور پاکستان خطے اور بین الاقوامی دہشت گردی کے خلاف لڑائی کا اہم کردار ہے۔ پاکستان نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں بہت نقصان اٹھائے ہیں، لہذا بین الاقوامی برادری کو پاکستان کی خدمت اور رویوں کو سراہنا چاہیے۔ چین کے ساتھ لازوال دوستی اور بڑھتی ہوئی معاش اور اقتصادی تعلقات ہے جو آج امریکہ کو ایک آنکھ نہیں با رہی۔ یہی وجہ ہے کہ صدر ٹرمپ ہمیشہ پاکستان کے خلاف ہر زسرائے میں مصروف رہتے ہیں۔ ناظرین، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اس کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔